Assalamu alaikum viewers. Viewers, today we are discussing a very important medicine in our medicine series, that is gelsemium. As you know, we always select a 5 alphabet word for any medicine. So for gelsemium we have selected palsy, जो 5 alphabet का एक लफ्ज़ है, जो palsy जो फालिज ही का एक किस्म है. अब जलसीमा की अहम अलामात पी से हम जो याद रखने वाली है वही पैरालिसिस है कि फालिज है. व्यूअर्स, यहाँ पर जो पैरालिसिस है, स्पेशली जो मोटर पैरालिसिस है, दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. और पैरालिसिस में फिर जो आई है उसका फालिज, जहाँ पे कॉन्ट्रैक्शन जो अकड़न सी और ट्विचिंग जो फड़कन सी हो वो साथ हो. इसके अलावा व्यूअर्स, जो टंग है, जो ज़ुबान है, उसका फालिज भी अहम है जब ट्रेम्बलिंग साथ हो. इसके अलावा व्यूअर्स, आफ्टर डिप्थेरिया, पैरालिसिस आफ्टर डिप्थेरिया, जिसको पोस्ट डिप्थेरेटिक पैरालिसिस भी कह सकते हैं कि खुन्नाक जो एक मरज़ है, गले की एक ख़राबी है, उसके बाद अगर फालिज हुआ हो तो यहाँ पर व्यूअर्स जो जलसीमियम है बहुत ज़्यादा अहम दवा बनती है. पालसी जो हमने बात की उसके लिए तो अहम है कि राइट साइड हो या लेफ़्ट साइड हो, लेकिन फेस जो है, जो चेहरे का एक साइड का दर्द जो फालिज है, यहाँ पर इसमें अहम है, जिसमें अक्सर इनवॉलंटरी मूवमेंट, गैर इरादी हरकत हुआ करते हैं. व्यूअर्स, फारसी का जो सेकंड अल्फ़ाबेट है, दैट इज़ ए. ऐसे ए डायनेमिया याद रहने वाली बात है व्यूअर्स. ए डायनेमिया मीन्स के वीकनेस. अब यहाँ पर ये जो वीकनेस है ये मस्कुलर वीकनेस होगा, जो मसल्स हैं, उज़लात है, आसाबी कमज़ोरी, इसके साथ साथ जो आई है उससे मुतालिका जो कमज़ोरी है, और मेंटल कमज़ोरी, जो दिमागी यादाश्त की कमज़ोरी है, वो बहुत ज़्यादा अहम यहाँ पर आप लोगों के ज़हन में बात होनी चाहिए. व्यूअर्स, यहाँ पर डिजीनेस, ड्राउजीनेस, जो गनोदगी है, वो ख़ास बातें हैं, जिसके साथ साथ बंदा जो है वो डल सा होता है, बोझ महसूस करता है, और बेदम होना, इसकी एक ख़ास बात यहाँ पर होनी चाहिए आपके ज़हन में ए से. यहाँ पर व्यूअर्स जो थर्ड अल्फ़ाबेट है वो है एल. यहाँ पर लंप सेंसेशन इन थ्रोट, जो एक गोले जैसा एहसास है कि जैसे क्या बोलते हैं, गर्दन में, थ्रोट में, गले में एक लंप होता है, एक गिल्टी सी महसूस हुआ करती है, और बार बार उसको निगलने की भी कोशिश करता है, लेकिन निगला नहीं जा सकता. एपिग्लोटिस या जो ग्लोटिस है, यहाँ की स्पेज़म, व्यूअर्स, जो स्पेज़म ऑफ द ग्लोटिस, जो ग्लोटिस है, जो एक हिस्सा है गले का, उसमें अगर स्पेज़म हो, उसमें तशन्नुजी कैफियत हो, तो ये जो दवा है वो भी यहाँ एक अहम दवा आपके ज़हन में होनी चाहिए. नेक्स्ट, इसमें हेडेक वाली बात बहुत ज़्यादा अहम है व्यूअर्स. हेडेक में यहाँ पर जो ख़ास बातें आप लोगों को ज़्यादा जहन में रहने वाली है, वो ये है कि जो नेचर है पेन का, वो वही डल होगा, ठीक है ना, बोझ सा होगा, हेवी होगा. इसके साथ जो साइट है, जो लोकेशन है सर में, वो जो ऑक्सीपिटल, जो गुद्दी का मुकाम है, यहाँ पे अगर हो, और जो टेम्पोरल रीजन है, ये इसकी बात याद रहने वाली है. हाँ, टेम्पोरल रीजन से कानों तक अगर ये दर्द जाए तो उसकी एक और भी अहम बात आप लोगों के ज़हन में होनी चाहिए. यहाँ पर सर दर्द के साथ अगर चक्कर आए, वर्टिगो, या जो आंखों के सामने अंधेरा है, तो ये इसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरी बातें हैं, और इस हेडेक के लिए इसकी सिलेक्शन इससे बहुत ज़्यादा इजी हो जाती है. व्यूअर्स, जलसीमियम की जो फारसी लफ्ज़ है उसमें एस जो
چوتھا لفظ ایس ہے، اس سے سیرس جو پانی والا، سیرس انفلیمیشن آف دا آئیز، یاد رہنے والی بات یہ ہے، انفلیمیشن ہوگی آنکھوں میں، لیکن وہاں پہ پانی پڑنے کا رجحان بھی ہوگا۔ اس کے ساتھ ویورز آربیٹل نیورلجیا، جو آربٹ سے جو یہ ریجنز ہے، اس میں اگر اعصابی درد ہو تو خاص بات ہے جلسیمیم کی۔ ویورز یہاں پر بخار جلسیمیم میں بہت زیادہ اہم ہے، خاص طور پر جب بہت زیادہ شیورنگ یا ٹریملنگ، چاہے وہ نروس چل ہو یا مطلب کہ اس میں مریض اتنا زیادہ کانپتا ہے، کپکپی اتنی زیادہ ہوتی ہے کہ بالکل وہ چاہتا ہے کہ اس کو مضبوطی سے بندہ پکڑے رکھے۔ اس کے علاوہ یہاں پر جو میزل ہے، جو خسرہ ہے ویورز، یہاں پر میزل بھی اس کی ایک خاص بات ہے، خاص طور پر جلسیمیم کی یہ بہت زیادہ اہم اور ضروری بات ہے کہ جو میزل ہے، جو خسرہ ہے، اس کے جو ایرپشنز ہے، جو دانے ہیں، یہ اس جلسیمیم سے بہت آسانی سے نکل آتے ہیں اور مرض آسانی سے ٹھیک ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد جو وائی ہے فارسی کا، جو لاسٹ الفابیٹ ہے، اس سے یاد رہنے والی بات ہے ویورز، جو یوننگ ہے، جو جمائیاں لینا ہوا کرتا ہے، اور سلیپینس، جس طرح مریض خوابیدہ ہو۔ اس کے علاوہ یہاں پر ویورز جو آخری یہ لفظ ہے، اس میں آپ لوگوں کو جو ایک لفظ، ایک چیز یاد رہنی چاہیے، وہ یہ ہے کہ اعصابی اکساہٹ، جذباتی اکساہٹ سے اگر کوئی بھی پرابلم ہو، خاص طور پر دست ہو، مطلب کوئی پبلک کے ساتھ آنا جانا ہو، سٹیج پہ آنا ہو، یا اس قسم کی بات ہو، تو بہت زیادہ وہ نروس ہو جاتا ہے اور اس کی سے مختلف پرابلم ہو سکتے، لیکن جو ڈائریا ہے وہ اس کی خاص بات ہے، اس کی وجہ سے جو پیدا ہوتا ہے۔ ویورز یہاں پر جو ڈائریا ہے، اس میں جو سٹول ہے وہ سبزی مائل اور مٹھیالا قسم کا ہوا کرتا ہے۔ یورین سے متعلقہ ایک دو باتیں ہیں کہ یورین جو ہے ویورز یہاں پہ ریٹین ہوگا، رکاوٹ ہوگی، زیادہ مقدار میں ہوگا اور بالکل کلیئر پانی کی طرح ہوگا۔ اس کے علاوہ ایک اور بات بھی میں بتانا چاہوں گا، دیٹ از ڈسمینوریا، کہ جو مینسز ہے وہ بھی پینفل ہوگا۔ امید ہے ویورز کے جو جلسیمیم کے علامات ہے وہ اب سمجھنا آسان ہوگا، یاد کرنا آسان ہوگا۔ انشاءاللہ اسی طرح کسی اور میڈیسن کو فنگر ٹپس میں بیان کرنے کے لیے حاضر ہوں گے۔ تب تک اللہ حافظ۔